मुर्तसिम से शादी करने के लिए राजी हूँ। वो मीरब है। कहता है लव एट फर्स्ट साइट हो गया था। तो मैं भी हया हूँ। मैं मुर्तसिम को किसी और का नहीं होने दूंगी। जानते तुम कह क्या रहे हो? अगर किसी ने सुन लिया तो खौफ खुदा भी नहीं। ये तो जानते हो ना कि इस वक्त खुदा हमारे बीच में हाजिर है। हेलो, यहाँ कोई है? जी बेबी, कौन है आप? मैंने पूछना था, क्या तुम वाकई अमेरिका जा रहे हो? मुझसे कोई एक्सपेक्ट कर सकता है? लिसन, अरे क्या तुम दिलविल टाइप बातें कर रहे हो? ये प्लीज मुझे शादी? पाबंदी? कौन सी पाबंदी और किसने लगाई है ये पाबंदी? ऐसे ही नफरत मिटाने के लिए एक लम्हा। नाज़रीन, आपको मेरे चैनल ड्रामा क्वीन में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप ड्रामा सीरियल तेरे बिन एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, आज मैं आपके साथ ड्रामा सीरियल तेरे बिन की किस्त नंबर 7 के बारे में बात करूँगी। प्यारे नाज़रीन, जैसा कि आपने किस्त नंबर 6 में देखा कि मीरब के लेपालक वालिद वकास और उसकी वालदा उसे छोड़कर कराची वापस चले गए, जबकि मुर्तसिम ने मीरब को उसके वालिदैन तक पहुँचाने का बेड़ा उठाया, मगर इसमें भी नाकामी का सामना हुआ क्योंकि मीरब के वालिदैन ने मीरब से मिलने से इनकार कर दिया और मुर्तसिम उसे वापस कराची हवेली ले आया। तो नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब बहुत ही खोई खोई और उदास होगी और उसे बार बार अपने वालिदैन का ख्याल सताएगा कि कैसे उन्होंने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया, कैसे मेरे अपने यूँ अचानक मुझसे दूर हो गए। इसी इसना में माँ बेगम हया से कहेगी कि जाओ और मीरब को यहाँ बुला कर लाओ। तो हया मीरब को कमरे से बुलाने जाएगी, कहेगी कि तुम्हें माँ बेगम बुला रही हैं, तुमसे कुछ बात करना चाहती हैं। मीरब माँ बेगम से मिलने जाएगी तो माँ बेगम मीरब से पूछेंगी कि क्या मैं जान सकती हूँ कि तुम मुर्तसिम को लेकर कहाँ गई थी। तो मीरब माँ बेगम को बताएगी कि मैं कराची गई थी अपने वालिदैन से मिलने। तो माँ बेगम ये कहेंगी कि वो अब तुम्हारे वालिदैन नहीं हैं, अनवर तुम्हारे वालिद हैं और तुम्हारी माँ मर चुकी है। इस पे मीरब कहेगी कि हाँ मैं जानती हूँ, मेरा यहाँ कोई नहीं, मेरे सब के सब मर चुके हैं, मैं अकेली हूँ और शायद अकेली ही रहूँगी। लेकिन आपके लिए एक ख़बर है और वो ये कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए रज़ामंद हूँ, बल्कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए तैयार हूँ। आप बस तारीख़ फ़िक्स करें और मेरी फ़िक्र ना करें। माँ बेगम बहुत खुश होंगी और कहेंगी कि बहुत खूब मेरी बच्ची। मुर्तसिम शादी का सुनकर गुस्से से वहाँ से चला जाएगा। शादी की बात हया पर भी क़यामत बर्पा कर देगी और वो भी परेशान हाल अपने कमरे में चली जाएगी और मरियम को कहेगी कि कैसे मुमकिन है कि इतनी आसानी से मुर्तसिम और मीरब की शादी हो जाए। मुर्तसिम एक बार गाड़ी में बिठाकर कराची क्या ले गया, उसने तो शादी के लिए ही हाँ कर दी। मरियम हया को कहेगी कि ये शहरी लोग ऐसे ही होते हैं, कब क्या कहते हैं कुछ पता नहीं चलने देते। कहेगी कि अगर वो मीरब है तो मैं भी हया हूँ, देखती हूँ कैसे ये शादी इतनी आसानी से होती है। नाज़रीन, दूसरी जानिब माँ बेगम मुर्तसिम के पीछे उसके कमरे में जाएंगी और पूछेंगी कि तुम्हारा अब शादी के बारे में क्या ख्याल है। मुर्तसिम कहेगा मैं अपने फ़ैसले पर कायम हूँ, मुझे मीरब से शादी नहीं करनी। और क्यों करूँ मैं मीरब से शादी, क्या ख़ास है उसमें जो मैं उससे शादी कर लूँ। तो माँ बेगम कहेंगी कि ख़ास तो है उसमें जो उसके एक बार कहने पर तुम उसके साथ कराची चल दिए, न दिन देखा न रात। मुर्तसिम ये सुनकर गुस्सा करेगा और कहेगा कि मैं मीरब जैसी लड़की से शादी नहीं करूँगा, बेआसरा लड़की है। माँ बेगम गुस्सा करेंगी और कहेंगी कि तुम्हें किसी चीज़ की कदर नहीं, तुम कभी किसी चीज़ पर खुश नहीं होते। तो मुर्तसिम कहेगा कि इस मकाम पर पहुंचने के लिए मैंने भी बहुत कुर्बानियां दी हैं, ऐसे ही मैं इस मकाम पर नहीं पहुंचा। मैं भी अपने आप से लड़ा हूं, मैंने भी अपनी मोहब्बत अपनी अना कुर्बान की है। क्या हुआ जो मीरब को भी कुर्बानी देनी पड़ रही है, मेरी भी वो चाहत थी, वो हसरत थी जो मैंने कुर्बान की। तो माँ बेगम उसे कहेंगी कि तुम पुरानी बातें भूल क्यों नहीं जाते। नाज़रीन, अब अगले सीन में देखेंगे कि हया मुर्तसिम से मिलेगी और कहेगी कि मुझे मीरब से शादी के लिए तुम्हारे इनकार का शिद्दत से इंतज़ार है कि कब तुम मीरब से शादी से इनकार करोगे। तो मुर्तसिम उसे कहेगा कि मैं मीरब से शादी करूं या ना करूं, लेकिन कम अज़ कम तुमसे शादी नहीं करूंगा। तुम मेरे लिए वही रहोगी जो तुम पहले थी, मेरे इनकार और इकरार से तुम्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हया तड़प कर कहेगी क्या कमी है मुझ में, तुम इतने मगरूर क्यों हो, मैं तो तुम्हारे लिए जान तक दे सकती हूँ, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मीरब तो तुमसे मोहब्बत भी नहीं करती, मैं तो तुमसे इश्क करती हूँ जुनून की हद तक।
اپنے دل سے یہ غلط فہمی نکال دو کہ اس نے تمہاری محبت میں تمہیں شادی کے لیے ہاں کہی ہے۔ وہ بے بس ہے، لاچار ہے اور بے آس۔ اس نے مجبوری میں تمہیں زندگی میں جگہ تو دے دی ہے مگر دل میں جگہ نہیں دی۔ محبت تو بہت دور کی بات ہے، وہ اب بھی تم سے نفرت کرتی ہے اور شاید کبھی تم سے محبت نہ کر سکے۔ باتیں مرتسم کو جھنجھوڑ دیں گی۔ وہ یہ بات سوچنے لگے گا کہ واقعی کل تک جو لڑکی میرا چہرہ تک دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی، آج کیسے وہ مجھ سے شادی پر رضامند ہو گئی۔ آخر کیسے اس نے اتنا بڑا فیصلہ لے لیا۔ تو مرتسم میرب کے کمرے میں جائے گا اور اسے کہے گا کہ تم سے ایک بات پوچھنا تھی۔ تو میرب کہے گی ہاں پوچھو۔ تو مرتسم کہے گا کیا تم اب بھی مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ تو میرب ذرا سوچنے کے بعد کہے گی کہ نہیں، اب تم سے نفرت نہیں کرتی۔ تو مرتسم سوال کرے گا کہ ایسا کیوں؟ ایسے کیسے یکدم تمہاری رائے میرے لیے بدل گئی؟ تو میرب کہے گی کہ جیسے محبت کے لیے ایک نظر کافی ہوتی ہے، ایسے ہی ایک لمحہ، ایک بات کافی ہوتی ہے نفرت کو کم کرنے میں۔ نفرت کو مٹانے کے لیے بھی ایک گھڑی کافی ہوتی ہے۔ یہ تھا قسط نمبر 7 کا ریویو۔ ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔ ناظرین، آپ کو میرے چینل ڈرامہ کوئن میں خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن انجوائے کر رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی قسط نمبر 7 کے بارے میں بات کروں گی۔ پیارے ناظرین، جیسا کہ آپ نے قسط نمبر 6 میں دیکھا کہ میرب کے لے پالک والد وقاص اور اس کی والدہ اسے چھوڑ کر کراچی واپس چلے گئے، جبکہ مرتسم نے میرب کو اس کے والدین تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا، مگر اس میں بھی ناکامی کا سامنا ہوا کیونکہ میرب کے والدین نے میرب سے ملنے سے انکار کر دیا اور مرتسم اسے واپس کراچی حویلی لے آیا۔ تو ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ میرب بہت ہی کھوئی اور اداس ہوگی اور اسے بار بار اپنے والدین کا خیال ستائے گا کہ کیسے انہوں نے مجھ سے ملنے سے انکار کر دیا، کیسے میرے اپنے یوں اچانک مجھ سے دور ہو گئے۔ اسی اسنا میں ماں بیگم حیا سے کہے گی کہ جاؤ اور میرب کو یہاں بلا کر لاؤ۔ تو حیا میرب کو کمرے سے بلانے جائے گی، کہے گی کہ تمہیں ماں بیگم بلا رہی ہیں، تم سے کچھ بات کرنا چاہتی ہیں۔ میرب ماں بیگم سے ملنے جائے گی تو ماں بیگم میرب سے پوچھیں گی کہ کیا میں جان سکتی ہوں کہ تم مرتسم کو لے کر کہاں گئی تھی؟ تو میرب ماں بیگم کو بتائے گی کہ میں کراچی گئی تھی اپنے والدین سے ملنے۔ تو ماں بیگم یہ کہیں گی کہ وہ اب تمہارے والدین نہیں ہیں، انور تمہارے والد ہیں اور تمہاری ماں مر چکی ہے۔ اس پہ میرب کہے گی کہ ہاں میں جانتی ہوں، میرا یہاں کوئی نہیں، میرے سب کے سب مر چکے ہیں، میں اکیلی ہوں اور شاید اکیلی ہی رہوں گی۔ لیکن آپ کے لیے ایک خبر ہے اور وہ یہ کہ میں مرتسم سے شادی کے لیے رضامند ہوں، بلکہ میں مرتسم سے شادی کے لیے تیار ہوں، آپ بس تاریخ فکس کریں اور میری فکر نہ کریں۔
ماں بیگم بہت خوش ہوں گی اور کہیں گی کہ بہت خوب میری بچی۔ مرتسم شادی کا سن کر غصے سے وہاں سے چلا جائے گا۔ شادی کی بات حیا پر بھی قیامت برپا کر دے گی اور وہ بھی پریشان حال اپنے کمرے میں چلی جائے گی اور مریم کو کہے گی کہ کیسے ممکن ہے کہ اتنی آسانی سے مرتسم اور میرب کی شادی ہو جائے۔ مرتسم ایک بار گاڑی میں بٹھا کر کراچی کیا لے گیا، اس نے تو شادی کے لیے ہی ہاں کر دی۔ مریم حیا کو کہے گی کہ یہ شہری لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں، کب کیا کہتے ہیں کچھ پتہ نہیں چلنے دیتے۔ کہے گی کہ اگر وہ میرب ہے تو میں بھی حیا ہوں، دیکھتی ہوں کیسے یہ شادی اتنی آسانی سے ہوتی ہے۔ ناظرین، دوسری جانب ماں بیگم مرتسم کے پیچھے اس کے کمرے میں جائیں گی اور پوچھیں گی کہ تمہارا اب شادی کے بارے میں کیا خیال ہے۔ مرتسم کہے گا میں اپنے فیصلے پر قائم ہوں، مجھے میرب سے شادی نہیں کرنی۔ اور کیوں کروں میں میرب سے شادی، کیا خاص ہے اس میں جو میں اس سے شادی کر لوں؟ تو ماں بیگم کہیں گی کہ خاص تو ہے اس میں جو اس کے ایک بار کہنے پر تم اس کے ساتھ کراچی چل دیے، نہ دن دیکھا نہ رات۔ مرتسم یہ سن کر غصہ کرے گا اور کہے گا کہ میں میرب جیسی لڑکی سے شادی نہیں کروں گا، بے آسرا لڑکی ہے۔ ماں بیگم غصہ کریں گی اور کہیں گی کہ تمہیں کسی چیز کی قدر نہیں، تم کبھی کسی چیز پر خوش نہیں ہوتے۔ تو مرتسم کہے گا کہ اس مقام پر پہنچنے کے لیے میں نے بھی بہت قربانیاں دی ہیں، ایسے ہی میں اس مقام پر نہیں پہنچا، میں بھی اپنے آپ سے لڑا ہوں، میں نے بھی اپنی محبت اپنی انا قربان کی ہے، کیا ہوا جو میرب کو بھی قربانی دینی پڑ رہی ہے، میری بھی وہ چاہت تھی وہ حسرت تھی جو میں نے قربان کی۔ تو ماں بیگم اسے کہیں گی کہ تم پرانی باتیں بھول کیوں نہیں جاتے۔ ناظرین، اب اگلے سین میں دیکھیں گے کہ حیا مرتسم سے ملے گی اور کہے گی کہ مجھے میرب سے شادی کے لیے تمہارے انکار کا شدت سے انتظار ہے کہ کب تم میرب سے شادی سے انکار کرو گے۔ تو مرتسم اسے کہے گا کہ میں میرب سے شادی کروں یا نہ کروں، لیکن کم از کم تم سے شادی نہیں کروں گا، تم میرے لیے وہی رہو گی جو تم پہلے تھی، میرے انکار اور اقرار سے تمہیں کچھ فرق نہیں پڑے گا۔ تو حیا تڑپ کر کہے گی کیا کمی ہے مجھ میں، تم اتنے مغرور کیوں ہو، میں تو تمہارے لیے جان تک دے سکتی ہوں، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، میرب تو تم سے محبت بھی نہیں کرتی، میں تو تم سے عشق کرتی ہوں جنون کی حد تک۔ اپنے دل سے یہ غلط فہمی نکال دو کہ اس نے تمہاری محبت میں تمہیں شادی کے لیے ہاں کہی ہے، وہ بے بس ہے، لاچار ہے اور بے آس، اس نے مجبوری میں تمہیں زندگی میں جگہ تو دے دی ہے مگر دل میں جگہ نہیں دی، محبت تو بہت دور کی بات ہے، وہ اب بھی تم سے نفرت کرتی ہے اور شاید کبھی تم سے محبت نہ کر سکے۔ باتیں مرتسم کو جھنجھوڑ دیں گی، وہ یہ بات سوچنے لگے گا کہ واقعی کل تک جو لڑکی میرا چہرہ تک دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی، آج کیسے وہ مجھ سے شادی پر رضامند ہو گئی، آخر کیسے اس نے اتنا بڑا فیصلہ لے لیا۔ تو مرتسم میرب کے کمرے میں جائے گا اور اسے کہے گا کہ تم سے ایک بات پوچھنا تھی۔ تو میرب کہے گی ہاں پوچھو۔ تو مرتسم کہے گا کیا تم اب بھی مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ تو میرب ذرا سوچنے کے بعد کہے گی کہ نہیں، اب تم سے نفرت نہیں کرتی۔ تو مرتسم سوال کرے گا کہ ایسا کیوں، ایسے کیسے یکدم تمہاری رائے میرے لیے بدل گئی؟ تو میرب کہے گی کہ جیسے محبت کے لیے ایک نظر کافی ہوتی ہے، ایسے ہی ایک لمحہ ایک بات کافی ہوتی ہے نفرت کو کم کرنے میں، نفرت کو مٹانے کے لیے بھی ایک گھڑی کافی ہوتی ہے۔ یہ تھا قسط نمبر 7 کا ریویو، ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔
नाज़रीन, आपको मेरे चैनल ड्रामा क्वीन में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप ड्रामा सीरियल तेरे बिन एंजॉय कर रहे होंगे। नाज़रीन, आज मैं आपके साथ ड्रामा सीरियल तेरे बिन की किस्त नंबर 7 के बारे में बात करूंगी। प्यारे नाज़रीन, जैसा कि आपने किस्त नंबर 6 में देखा कि मीरब के लेपालक वालिद वकास और उसकी वालदा उसे छोड़कर कराची वापस चले गए, जबकि मुर्तसिम ने मीरब को उसके वालिदैन तक पहुंचाने का बेड़ा उठाया, मगर इसमें भी नाकामी का सामना हुआ क्योंकि मीरब के वालिदैन ने मीरब से मिलने से इनकार कर दिया और मुर्तसिम उसे वापस कराची हवेली ले आया। तो नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब बहुत ही खोई और उदास होगी और उसे बार बार अपने वालिदैन का ख्याल सताएगा कि कैसे उन्होंने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया, कैसे मेरे अपने यूँ अचानक मुझसे दूर हो गए। इसी इसना में माँ बेगम हया से कहेगी कि जाओ और मीरब को यहाँ बुला कर लाओ। तो हया मीरब को कमरे से बुलाने जाएगी, कहेगी कि तुम्हें माँ बेगम बुला रही हैं, तुमसे कुछ बात करना चाहती हैं। मीरब माँ बेगम से मिलने जाएगी तो माँ बेगम मीरब से पूछेंगी कि क्या मैं जान सकती हूँ कि तुम मुर्तसिम को लेकर कहाँ गई थी। तो मीरब माँ बेगम को बताएगी कि मैं कराची गई थी अपने वालिदैन से मिलने। तो माँ बेगम ये कहेंगी कि वो अब तुम्हारे वालिदैन नहीं हैं, अनवर तुम्हारे वालिद हैं और तुम्हारी माँ मर चुकी है। इस पे मीरब कहेगी कि हाँ मैं जानती हूँ, मेरा यहाँ कोई नहीं, मेरे सब के सब मर चुके हैं, मैं अकेली हूँ और शायद अकेली ही रहूँगी। लेकिन आपके लिए एक ख़बर है और वो ये कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए रज़ामंद हूँ, बल्कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए तैयार हूँ, आप बस तारीख़ फ़िक्स करें और मेरी फ़िक्र ना करें। माँ बेगम बहुत खुश होंगी और कहेंगी कि बहुत खूब मेरी बच्ची। मुर्तसिम शादी का सुनकर गुस्से से वहाँ से चला जाएगा। शादी की बात हया पर भी क़यामत बर्पा कर देगी और वो भी परेशान हाल अपने कमरे में चली जाएगी और मरियम को कहेगी कि कैसे मुमकिन है कि इतनी आसानी से मुर्तसिम और मीरब की शादी हो जाए। मुर्तसिम एक बार गाड़ी में बिठाकर कराची क्या ले गया, उसने तो शादी के लिए ही हाँ कर दी। मरियम हया को कहेगी कि ये शहरी लोग ऐसे ही होते हैं, कब क्या कहते हैं कुछ पता नहीं चलने देते। कहेगी कि अगर वो मीरब है तो मैं भी हया हूँ, देखती हूँ कैसे ये शादी इतनी आसानी से होती है। नाज़रीन, दूसरी जानिब माँ बेगम मुर्तसिम के पीछे उसके कमरे में जाएंगी और पूछेंगी कि तुम्हारा अब शादी के बारे में क्या ख्याल है। मुर्तसिम कहेगा मैं अपने फ़ैसले पर कायम हूँ, मुझे मीरब से शादी नहीं करनी। और क्यों करूँ मैं मीरब से शादी, क्या ख़ास है उसमें जो मैं उससे शादी कर लूँ। तो माँ बेगम कहेंगी कि ख़ास तो है उसमें जो उसके एक बार कहने पर तुम उसके साथ कराची चल दिए, न दिन देखा न रात। मुर्तसिम ये सुनकर गुस्सा करेगा और कहेगा कि मैं मीरब जैसी लड़की से शादी नहीं करूँगा, बेआसरा लड़की है। माँ बेगम गुस्सा करेंगी और कहेंगी कि तुम्हें किसी चीज़ की कदर नहीं, तुम कभी किसी चीज़ पर खुश नहीं होते। तो मुर्तसिम कहेगा कि इस मकाम पर पहुंचने के लिए मैंने भी बहुत कुर्बानियां दी हैं, ऐसे ही मैं इस मकाम पर नहीं पहुंचा। मैं भी अपने आप से लड़ा हूं, मैंने भी अपनी मोहब्बत अपनी अना कुर्बान की है। क्या हुआ जो मीरब को भी कुर्बानी देनी पड़ रही है, मेरी भी वो चाहत थी, वो हसरत थी जो मैंने कुर्बान की। तो माँ बेगम उसे कहेंगी कि तुम पुरानी बातें भूल क्यों नहीं जाते। नाज़रीन, अब अगले सीन में देखेंगे कि हया मुर्तसिम से मिलेगी और कहेगी कि मुझे मीरब से शादी के लिए तुम्हारे इनकार का शिद्दत से इंतज़ार है कि कब तुम मीरब से शादी से इनकार करोगे। तो मुर्तसिम उसे कहेगा कि मैं मीरब से शादी करूं या ना करूं, लेकिन कम अज़ कम तुमसे शादी नहीं करूंगा, तुम मेरे लिए वही रहोगी जो तुम पहले थी, मेरे इनकार और इकरार से तुम्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हया तड़प कर कहेगी क्या कमी है मुझ में, तुम इतने मगरूर क्यों हो, मैं तो तुम्हारे लिए जान तक दे सकती हूँ, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मीरब तो तुमसे मोहब्बत भी नहीं करती, मैं तो तुमसे इश्क करती हूँ जुनून की हद तक। अपने दिल से ये गलतफहमी निकाल दो कि उसने तुम्हारी मोहब्बत में तुम्हें शादी के लिए हाँ कही है। वो बेबस है, लाचार है और बेआस। उसने मजबूरी में तुम्हें ज़िंदगी में जगह तो दे दी है मगर दिल में जगह नहीं दी। मोहब्बत तो बहुत दूर की बात है, वो अब भी तुमसे नफ़रत करती है और शायद कभी तुमसे मोहब्बत ना कर सके। बातें मुर्तसिम को झंझोड़ देंगी। वो ये बात सोचने लगेगा कि वाकई कल तक जो लड़की मेरा चेहरा तक देखना गवारा नहीं करती थी, आज कैसे वो मुझसे शादी पर रज़ामंद हो गई, आखिर कैसे उसने इतना बड़ा फ़ैसला ले लिया। तो मुर्तसिम मीरब के कमरे में जाएगा और उसे कहेगा कि तुमसे एक बात पूछना थी। तो मीरब कहेगी हाँ पूछो। तो मुर्तसिम कहेगा क्या तुम अब भी मुझसे नफ़रत करती हो। तो मीरब ज़रा सोचने के बाद कहेगी कि नहीं, अब तुमसे नफ़रत नहीं करती। तो मुर्तसिम सवाल करेगा कि ऐसा क्यों, ऐसे कैसे यकदम तुम्हारी राय मेरे लिए बदल गई। तो मीरब कहेगी कि जैसे मोहब्बत के लिए एक नज़र काफ़ी होती है, ऐसे ही एक लम्हा एक बात काफ़ी होती है नफ़रत को कम करने में।
نفرت کو مٹانے کے لیے بھی ایک گھڑی کافی ہوتی ہے۔ یہ تھا قسط نمبر 7 کا ریویو۔ ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔ ناظرین، آپ کو میرے چینل ڈرامہ کوئن میں خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن انجوائے کر رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ ڈرامہ سیریل تیرے بن کی قسط نمبر 7 کے بارے میں بات کروں گی۔ پیارے ناظرین، جیسا کہ آپ نے قسط نمبر 6 میں دیکھا کہ میرب کے لے پالک والد وقاص اور اس کی والدہ اسے چھوڑ کر کراچی واپس چلے گئے، جبکہ مرتسم نے میرب کو اس کے والدین تک پہنچانے کا بیڑا اٹھایا، مگر اس میں بھی ناکامی کا سامنا ہوا کیونکہ میرب کے والدین نے میرب سے ملنے سے انکار کر دیا اور مرتسم اسے واپس کراچی حویلی لے آیا۔ تو ناظرین، آپ دیکھیں گے کہ میرب بہت ہی کھوئی اور اداس ہوگی اور اسے بار بار اپنے والدین کا خیال ستائے گا کہ کیسے انہوں نے مجھ سے ملنے سے انکار کر دیا، کیسے میرے اپنے یوں اچانک مجھ سے دور ہو گئے۔ اسی اثناء میں ماں بیگم حیا سے کہے گی کہ جاؤ اور میرب کو یہاں بلا کر لاؤ، تو حیا میرب کو کمرے سے بلانے جائے گی، کہے گی کہ تمہیں ماں بیگم بلا رہی ہیں، تم سے کچھ بات کرنا چاہتی ہیں۔ میرب ماں بیگم سے ملنے جائے گی تو ماں بیگم میرب سے پوچھیں گی کہ کیا میں جان سکتی ہوں کہ تم مرتسم کو لے کر کہاں گئی تھی؟ تو میرب ماں بیگم کو بتائے گی کہ میں کراچی گئی تھی اپنے والدین سے ملنے۔ تو ماں بیگم یہ کہیں گی کہ وہ اب تمہارے والدین نہیں ہیں، انور تمہارے والد ہیں اور تمہاری ماں مر چکی ہے۔ اس پہ میرب کہے گی کہ ہاں میں جانتی ہوں، میرا یہاں کوئی نہیں، میرے سب کے سب مر چکے ہیں، میں اکیلی ہوں اور شاید اکیلی ہی رہوں گی۔ لیکن آپ کے لیے ایک خبر ہے، اور وہ یہ کہ میں مرتسم سے شادی کے لیے رضامند ہوں، بلکہ میں مرتسم سے شادی کے لیے تیار ہوں، آپ بس تاریخ فکس کریں اور میری فکر نہ کریں۔ ماں بیگم بہت خوش ہوں گی اور کہیں گی کہ بہت خوب میری بچی۔ مرتسم شادی کا سن کر غصے سے وہاں سے چلا جائے گا۔ شادی کی بات حیا پر بھی قیامت برپا کر دے گی اور وہ بھی پریشان حال اپنے کمرے میں چلی جائے گی اور مریم کو کہے گی کہ کیسے ممکن ہے کہ اتنی آسانی سے مرتسم اور میرب کی شادی ہو جائے۔ مرتسم ایک بار گاڑی میں بٹھا کر کراچی کیا لے گیا، اس نے تو شادی کے لیے ہی ہاں کر دی۔ مریم حیا کو کہے گی کہ یہ شہری لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں، کب کیا کہتے ہیں کچھ پتہ نہیں چلنے دیتے۔ کہے گی کہ اگر وہ میرب ہے تو میں بھی حیا ہوں، دیکھتی ہوں کیسے یہ شادی اتنی آسانی سے ہوتی ہے۔ ناظرین، دوسری جانب ماں بیگم مرتسم کے پیچھے اس کے کمرے میں جائیں گی اور پوچھیں گی کہ تمہارا اب شادی کے بارے میں کیا خیال ہے۔ مرتسم کہے گا میں اپنے فیصلے پر قائم ہوں، مجھے میرب سے شادی نہیں کرنی۔ اور کیوں کروں میں میرب سے شادی؟ کیا خاص ہے اس میں جو میں اس سے شادی کر لوں؟
تو ماں بیگم کہیں گی کہ خاص تو ہے اس میں جو اس کے ایک بار کہنے پر تم اس کے ساتھ کراچی چل دیے، نہ دن دیکھا نہ رات۔ مرتسم یہ سن کر غصہ کرے گا اور کہے گا کہ میں میرب جیسی لڑکی سے شادی نہیں کروں گا، بے آسرا لڑکی ہے۔ ماں بیگم غصہ کریں گی اور کہیں گی کہ تمہیں کسی چیز کی قدر نہیں، تم کبھی کسی چیز پر خوش نہیں ہوتے۔ تو مرتسم کہے گا کہ اس مقام پر پہنچنے کے لیے میں نے بھی بہت قربانیاں دی ہیں، ایسے ہی میں اس مقام پر نہیں پہنچا، میں بھی اپنے آپ سے لڑا ہوں، میں نے بھی اپنی محبت اپنی انا قربان کی ہے، کیا ہوا جو میرب کو بھی قربانی دینی پڑ رہی ہے، میری بھی وہ چاہت تھی، وہ حسرت تھی جو میں نے قربان کی۔ تو ماں بیگم اسے کہیں گی کہ تم پرانی باتیں بھول کیوں نہیں جاتے۔ ناظرین اب اگلے سین میں دیکھیں گے کہ حیا مرتسم سے ملے گی اور کہے گی کہ مجھے میرب سے شادی کے لیے تمہارے انکار کا شدت سے انتظار ہے کہ کب تم میرب سے شادی سے انکار کرو گے۔ تو مرتسم اسے کہے گا کہ میں میرب سے شادی کروں یا نہ کروں، لیکن کم از کم تم سے شادی نہیں کروں گا، تم میرے لیے وہی رہو گی جو تم پہلے تھی، میرے انکار اور اقرار سے تمہیں کچھ فرق نہیں پڑے گا۔ تو حیا تڑپ کر کہے گی کیا کمی ہے مجھ میں، تم اتنے مغرور کیوں ہو، میں تو تمہارے لیے جان تک دے سکتی ہوں، میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، میرب تو تم سے محبت بھی نہیں کرتی، میں تو تم سے عشق کرتی ہوں جنون کی حد تک۔ اپنے دل سے یہ غلط فہمی نکال دو کہ اس نے تمہاری محبت میں تمہیں شادی کے لیے ہاں کہی ہے، وہ بے بس ہے، لاچار ہے اور بے آس، اس نے مجبوری میں تمہیں زندگی میں جگہ تو دے دی ہے مگر دل میں جگہ نہیں دی، محبت تو بہت دور کی بات ہے، وہ اب بھی تم سے نفرت کرتی ہے اور شاید کبھی تم سے محبت نہ کر سکے۔ باتیں مرتسم کو جھنجھوڑ دیں گی، وہ یہ بات سوچنے لگے گا کہ واقعی کل تک جو لڑکی میرا چہرہ تک دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی، آج کیسے وہ مجھ سے شادی پر رضامند ہو گئی، آخر کیسے اس نے اتنا بڑا فیصلہ لے لیا۔ تو مرتسم میرب کے کمرے میں جائے گا اور اسے کہے گا کہ تم سے ایک بات پوچھنا تھی۔ تو میرب کہے گی ہاں پوچھو۔ تو مرتسم کہے گا کیا تم اب بھی مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ تو میرب ذرا سوچنے کے بعد کہے گی کہ نہیں، اب تم سے نفرت نہیں کرتی۔ تو مرتسم سوال کرے گا کہ ایسا کیوں، ایسے کیسے یکدم تمہاری رائے میرے لیے بدل گئی؟ تو میرب کہے گی کہ جیسے محبت کے لیے ایک نظر کافی ہوتی ہے، ایسے ہی ایک لمحہ ایک بات کافی ہوتی ہے نفرت کو کم کرنے میں، نفرت کو مٹانے کے لیے بھی ایک گھڑی کافی ہوتی ہے۔ یہ تھا قسط نمبر 7 کا ریویو، ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔ ناظرین آپ کو میرے چینل ڈرامہ کوئن میں خوش آمدید۔ میں امید کرتی ہوں آپ ڈرامہ سیریل تیرے بن انجوائے کر رہے ہوں گے۔
नाज़रीन, आज मैं आपके साथ ड्रामा सीरियल तेरे बिन की किस्त नंबर 7 के बारे में बात करूंगी। प्यारे नाज़रीन, जैसा कि आपने किस्त नंबर 6 में देखा कि मीरब के लेपालक वालिद वकास और उसकी वालदा उसे छोड़कर कराची वापस चले गए, जबकि मुर्तसिम ने मीरब को उसके वालिदैन तक पहुंचाने का बेड़ा उठाया, मगर इसमें भी नाकामी का सामना हुआ क्योंकि मीरब के वालिदैन ने मीरब से मिलने से इनकार कर दिया और मुर्तसिम उसे वापस कराची हवेली ले आया। तो नाज़रीन, आप देखेंगे कि मीरब बहुत ही खोई खोई और उदास होगी और उसे बार बार अपने वालिदैन का ख्याल सताएगा कि कैसे उन्होंने मुझसे मिलने से इनकार कर दिया, कैसे मेरे अपने यूं अचानक मुझसे दूर हो गए। इसी इसना में माँ बेगम हया से कहेगी कि जाओ और मीरब को यहाँ बुला कर लाओ। तो हया मीरब को कमरे से बुलाने जाएगी, कहेगी कि तुम्हें माँ बेगम बुला रही हैं, तुमसे कुछ बात करना चाहती हैं। मीरब माँ बेगम से मिलने जाएगी तो माँ बेगम मीरब से पूछेंगी कि क्या मैं जान सकती हूँ कि तुम मुर्तसिम को लेकर कहाँ गई थी। तो मीरब माँ बेगम को बताएगी कि मैं कराची गई थी अपने वालिदैन से मिलने। तो माँ बेगम ये कहेंगी कि वो अब तुम्हारे वालिदैन नहीं हैं, अनवर तुम्हारे वालिद हैं और तुम्हारी माँ मर चुकी है। इस पे मीरब कहेगी कि हाँ मैं जानती हूँ, मेरा यहाँ कोई नहीं, मेरे सब के सब मर चुके हैं, मैं अकेली हूँ और शायद अकेली ही रहूँगी। लेकिन आपके लिए एक ख़बर है और वो ये कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए रज़ामंद हूँ, बल्कि मैं मुर्तसिम से शादी के लिए तैयार हूँ। आप बस तारीख़ फ़िक्स करें और मेरी फ़िक्र ना करें। माँ बेगम बहुत खुश होंगी और कहेंगी कि बहुत खूब मेरी बच्ची। मुर्तसिम शादी का सुनकर गुस्से से वहाँ से चला जाएगा। शादी की बात हया पर भी क़यामत बर्पा कर देगी और वो भी परेशान हाल अपने कमरे में चली जाएगी और मरियम को कहेगी कि कैसे मुमकिन है कि इतनी आसानी से मुर्तसिम और मीरब की शादी हो जाए। मुर्तसिम एक बार गाड़ी में बिठाकर कराची क्या ले गया, उसने तो शादी के लिए ही हाँ कर दी। मरियम हया को कहेगी कि ये शहरी लोग ऐसे ही होते हैं, कब क्या कहते हैं कुछ पता नहीं चलने देते। कहेगी कि अगर वो मीरब है तो मैं भी हया हूँ, देखती हूँ कैसे ये शादी इतनी आसानी से होती है। नाज़रीन, दूसरी जानिब माँ बेगम मुर्तसिम के पीछे उसके कमरे में जाएंगी और पूछेंगी कि तुम्हारा अब शादी के बारे में क्या ख्याल है। मुर्तसिम कहेगा मैं अपने फ़ैसले पर कायम हूँ, मुझे मीरब से शादी नहीं करनी। और क्यों करूँ मैं मीरब से शादी, क्या ख़ास है उसमें जो मैं उससे शादी कर लूँ। तो माँ बेगम कहेंगी कि ख़ास तो है उसमें जो उसके एक बार कहने पर तुम उसके साथ कराची चल दिए, न दिन देखा न रात। मुर्तसिम ये सुनकर गुस्सा करेगा और कहेगा कि मैं मीरब जैसी लड़की से शादी नहीं करूँगा, बेआसरा लड़की है। माँ बेगम गुस्सा करेंगी और कहेंगी कि तुम्हें किसी चीज़ की कदर नहीं, तुम कभी किसी चीज़ पर खुश नहीं होते। तो मुर्तसिम कहेगा कि इस मकाम पर पहुंचने के लिए मैंने भी बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, ऐसे ही मैं इस मकाम पर नहीं पहुंचा। मैं भी अपने आप से लड़ा हूँ, मैंने भी अपनी मोहब्बत अपनी अना कुर्बान की है। क्या हुआ जो मीरब को भी कुर्बानी देनी पड़ रही है, मेरी भी वो चाहत थी, वो हसरत थी जो मैंने कुर्बान की। तो माँ बेगम उसे कहेंगी कि तुम पुरानी बातें भूल क्यों नहीं जाते। नाज़रीन, अब अगले सीन में देखेंगे कि हया मुर्तसिम से मिलेगी और कहेगी कि मुझे मीरब से शादी के लिए तुम्हारे इनकार का शिद्दत से इंतज़ार है कि कब तुम मीरब से शादी से इनकार करोगे। तो मुर्तसिम उसे कहेगा कि मैं मीरब से शादी करूं या ना करूं, लेकिन कम अज़ कम तुमसे शादी नहीं करूंगा। तुम मेरे लिए वही रहोगी जो तुम पहले थी, मेरे इनकार और इकरार से तुम्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हया तड़प कर कहेगी क्या कमी है मुझ में, तुम इतने मगरूर क्यों हो। मैं तो तुम्हारे लिए जान तक दे सकती हूँ, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। मीरब तो तुमसे मोहब्बत भी नहीं करती, मैं तो तुमसे इश्क करती हूँ जुनून की हद तक। अपने दिल से ये गलतफहमी निकाल दो कि उसने तुम्हारी मोहब्बत में तुम्हें शादी के लिए हाँ कही है। वो बेबस है, लाचार है और बेआस। उसने मजबूरी में तुम्हें ज़िंदगी में जगह तो दे दी है मगर दिल में जगह नहीं दी। मोहब्बत तो बहुत दूर की बात है, वो अब भी तुमसे नफ़रत करती है और शायद कभी तुमसे मोहब्बत ना कर सके। बातें मुर्तसिम को झंझोड़ देंगी। वो ये बात सोचने लगेगा कि वाकई कल तक जो लड़की मेरा चेहरा तक देखना गवारा नहीं करती थी, आज कैसे वो मुझसे शादी पर रज़ामंद हो गई। आखिर कैसे उसने इतना बड़ा फ़ैसला ले लिया। तो मुर्तसिम मीरब के कमरे में जाएगा और उसे कहेगा कि तुमसे एक बात पूछना थी। तो मीरब कहेगी हाँ पूछो। तो मुर्तसिम कहेगा क्या तुम अब भी मुझसे नफ़रत करती हो। तो मीरब ज़रा सोचने के बाद कहेगी कि नहीं, अब तुमसे नफ़रत नहीं करती। तो मुर्तसिम सवाल करेगा कि ऐसा क्यों, ऐसे कैसे यकदम तुम्हारी राय मेरे लिए बदल गई। तो मीरब कहेगी कि जैसे मोहब्बत के लिए एक नज़र काफ़ी होती है, ऐसे ही एक लम्हा, एक बात काफ़ी होती है नफ़रत को कम करने में। नफ़रत को मिटाने के लिए भी एक घड़ी काफ़ी होती है। ये था किस्त नंबर 7 का रिव्यू। मिलते हैं अगली किस्त के साथ, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।